बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फ़वाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, बड़ी अहम ख़बर है जो कि आज के इस व्लॉग में आपकी खिदमत में पेश करूंगा और वो ख़बर जो है वो कप्तान के एक बड़े खिलाड़ी के हवाले से है। लाहौर हाई कोर्ट एक मरतबा फिर जो है वो ज़ेरे बहस है। इससे कबल शरीफ फैमिली के जो मुकदमात मुख्तलिफ लाहौर हाई कोर्ट में चलते रहे हैं, उन मुकदमात को लेकर लाहौर हाई कोर्ट काफ़ी ज़ेरे बहस रही। मगर इस मरतबा मामला जो है वो शरीफ ख़ानदान नहीं बल्कि कप्तान के एक बड़े खिलाड़ी के हवाले से है, जिसके ख़िलाफ़ एक दरख्वास्त जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में दायर की गई है। इस हवाले से डिटेल्स जो हैं वो आपके सामने रखूँगा कि ये दरख्वास्त क्यों दायर की गई, ये दरख्वास्त किसने दायर की और इस दरख्वास्त पर समाअत भी हुई है, समाअत क्या हुई और क्या फ़ैसला जो है वो क्या जो डेवलपमेंट्स हैं इसमें हुई हैं, इसकी तमाम तरह जो डिटेल्स हैं वो आज के इस व्लॉग में मैं आपके सामने रखूँगा। पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये जो दरख्वास्त है वो वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन के ख़िलाफ़ दायर की गई है, जो कि कप्तान के एक बड़े खिलाड़ी हैं और हाल ही में उन्हें हफीज़ शेख साहब की जगह पर जो है वो तैनात किया गया था। इस दरख्वास्त में क्या मौक़िफ़ अपनाया गया है, क्या अहम पॉइंट्स रखे गए हैं, वो आपके सामने जो है वो मैं रखूँगा। सबसे पहले तो आपको मैं ये बताता चलूँ कि किस तरह से इसमें ऑब्वियसली दरख्वास्त दायर हुई है। तो एक तलवार सी जो है वो वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन के सर पर अब लटकना शुरू हो चुकी है, क्योंकि इस दरख्वास्त में उनकी तैनाती को चैलेंज किया गया है और ये कहा गया है कि उन्हें अपने ओहदे से जो है वो हटाया जाए। इस दरख्वास्त की डिटेल्स बताता हूँ, समाअत के ऊपर भी आता हूँ और बाकी डिटेल्स भी आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले तो ये जो दरख्वास्त है ये एडवोकेट फरीद आदिल साहब हैं, उनकी जानिब से लाहौर हाई कोर्ट में ही दायर की गई और इस दरख्वास्त पर लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस महमूद सेठी साहब हैं, उन्होंने इस दरख्वास्त पर आज समाअत की। पहली चीज़ जो इस दरख्वास्त में कही गई, जो इस्तदा की गई, वो ये कहा गया कि वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन को सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की जानिब से एक नोटिफिकेशन जारी किया जाता है और उसके बाद और उस पर जो है वो इनकी जो तकर्री होती है वो की जाती है, यानी कि उस नोटिफिकेशन तकर्री का जो नोटिफिकेशन है वो जारी किया जाता है। लेकिन आइन के मुताबिक कोई भी ऐसा शख्स जो कि गैर मुंतखब हो, उसकी तैनाती बतौर वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना नहीं की जा सकती। गैर मुंतखब से मुराद के ऐसा शख्स जो कि अवाम के वोटों से मुंतखब होकर ना आया हो, यानी कि इलेक्शंस होते हैं, वहाँ पर लोग वोट डालते हैं, अपना नुमाइंदा चुनते हैं और फिर वो जो नुमाइंदा होता है पार्लियामेंट में आया तो उसे आप वज़ीर ख़ज़ाना जो है वो लगा सकते हैं। लेकिन ऐसा शख्स जो कि अवाम के मुंतखब वोटों से मुंतखब नहीं हुआ, लेकिन उसकी बहुत सारी खिदमात हैं मुल्क के लिए और वो पहले भी इन ओहदों पर और बड़े ओहदों पर रह चुका है और आप ये समझते हैं कि वो इस ओहदे के लिए मौजू है, तो आप उस शख्स को लगा सकते हैं। लेकिन आइन में इसकी इजाज़त नहीं है। ये उस दरख्वास्त गुजार का जो है वो मौक़िफ़ है। पहली चीज़ तो वो ये सामने रखते हैं। अच्छा, इसके अलावा मज़ीद वो ये कहते हैं कि अगर ये जो तैनाती हुई है ये आइन के जो असूल हैं उनके बरख़िलाफ़ है, किसी तरह से भी उनकी ये तैनाती नहीं हो सकती और लाहौर हाई कोर्ट ये करे कि उन्हें फ़िलफ़ौर अपने जो ओहदे पर वो फ़ाइज़ हैं और जो काम कर रहे हैं उन्हें अपने काम से रोका जाए और फिर उसके बाद उन्हें अपने ओहदे से जो है वो हटाया जाए। अच्छा, इस मौके पर जो हुकूमती वकील थे वो भी मौजूद थे और उन्होंने सबसे ज़्यादा इतराज़ात तो ज़्यादा पॉइंट्स तो अदालत के सामने नहीं रखे, लेकिन एक पॉइंट जो उन्होंने ये कहा कि ये दरख्वास्त जो है वो काबिल समाअत ही नहीं है, यानी कि इस दरख्वास्त पर समाअत की ही नहीं जा सकती। और उसकी रीज़न क्या है, वो ये कहते हैं कि ये जो दरख्वास्त है ये लाहौर हाई कोर्ट के दायरा इख्तियार में नहीं आती है, यानी कि लाहौर हाई कोर्ट जो है वो इस पर समाअत नहीं कर सकता और इस पर जो समाअत है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट कर सकता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दायरा इख्तियार में ये दरख्वास्त आती है। इसे दरख्वास्त गुजार अगर इस तरह से कोई दरख्वास्त दायर करना भी चाहता है तो वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाकर दरख्वास्त दायर करे। लाहौर हाई कोर्ट की ये जो रिस्ट्रिक्शन जो है वो नहीं है। अच्छा, फिर यहाँ पर एक और अहम पॉइंट भी मैं आपको बताता चलूँ जिससे ये लगेगा कि ये जो दरख्वास्त है
وہ کوئی ایسی درخواست نہیں ہے جس پر کوئی اس طرح سے ایکشن ہو سکتا ہے میرے خیال میں، کیونکہ جو حفیظ شیخ صاحب تھے جو کہ پہلے وزیر خزانہ تھے اور اس کے بعد پھر شوکت ترین صاحب کو وزیر خزانہ لگایا گیا، تو حفیظ شیخ صاحب بھی غیر منتخب تھے، وہ عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کر تو نہیں آئے تھے، الیکشن نہیں لڑا تھا، لیکن ان کی خدمات جو ہے وہ ساری لائف کی آپ دیکھیں تو اسی شعبے میں رہی ہیں، اور ان کا سارا جو ایکسپیرینس تھا وہ اسی شعبے میں تھا، اور ان خدمات کو مد نظر رکھتے ہوئے، ان کی قابلیت کو اور ان کی ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے انہیں وزیر خزانہ جو ہے وہ لگایا گیا تھا، تو وہ بھی غیر منتخب تھے، انہوں نے بھی کتنا عرصہ کام کیا، اور اب جو ہے ان کی جگہ پر شوکت ترین صاحب کو وزیر خزانہ جو ہے وہ لگایا گیا۔ تو اس لیے میرا نہیں خیال کہ یہ درخواست کسی طرح سے قابل سماعت قرار دے دی جائے گی، لیکن اس پر لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے آج یہ کیا گیا کہ انہوں نے یہ آرگومنٹ سنے، اور اس کے بعد 1 جون کو انہوں نے اس درخواست پر مزید سماعت رکھی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ 1 جون کو مزید عدالت کو آپ سیٹسفائی جو ہے وہ کیا جائے، اور جو بھی دلائل وغیرہ ہوں گے اس میں وہ مزید دلائل دیے جائیں گے، اور درخواست کے قابل سماعت ہونے کے حوالے سے جو دلائل ہیں وہ اس میں دیے جائیں گے۔ لیکن اس میں اب 2 صورتیں ہیں، اول تو اگر یہ درخواست قابل سماعت قرار نہیں ہوتی تو اسی وقت ہی مسترد ہو جائے گی، یہ اسے ختم کر دیا جائے گا، لیکن اگر یہ درخواست قابل سماعت ہوتی ہے، عدالت سے قابل سماعت قرار دے دیتی ہے، یعنی کہ اس پر سماعت کی جا سکتی ہے، تو اس میں پھر کیا ہوگا، اس پر پھر نوٹسز جاری ہوں گے، وفاق کو بھی نوٹس جاری ہوگا، اور ان سے جو ہے وہ جواب بھی اس حوالے سے طلب کیا جا سکتا ہے کہ آیا جو درخواست میں پوائنٹس اٹھائے گئے ہیں آپ آئیں اور اس کے اوپر اپنا جو جواب ہے وہ داخل کریں۔ تو 1 جون کا دن جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہونے والا ہے۔ اور ایک اور چیز ناظرین، خاص طور پر جس طرح سے پاکستان کی اکانومی GDP کے حوالے سے آپ چیزیں بھی سن رہے ہوں گے، میں خیر کوئی اکانومسٹ یا اکانومی والی سائٹ پہ رپورٹنگ تو نہیں کرتا، لیکن اوبیسلی جو خبریں وغیرہ آپ دیکھتے رہتے ہیں، سنتے ہیں، چیزوں کو دیکھتے ہیں، تو جو GDP ریٹ جو پاکستان کا مائنس سے 4 تک آیا ہے، تو یہ ایک بڑی کامیابی ہے پاکستان کے لیے، اور اس صورت میں اس طرح وفاقی وزیر کے خلاف یہ ایک درخواست دائر کرنا اور معاملات کو اس سائڈ پہ الجھانا، تو یہ مطلب ہے کہ ایک آئی ڈونٹ نو کہ یہ چیز ان کی جانب سے جو ہے وہ کی گئی، تو ایک اگر چیزیں اچھی ہو رہی ہیں تو ابھی اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی، مطلب معاملات جو ہیں وہ GDP ہو جائے یا باقی سائڈ پہ، جیسا کہ آج عمران خان صاحب کی جانب سے ایک بڑی تقریر بھی کی گئی، اور اس تقریر میں انہوں نے کہا کہ آپ گھبرا گئے تھے تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے، اور ملک جو ہے وہ اب بہتری کی جانب جا رہا ہے۔ تو اس صورتحال میں یہ درخواست آنا، بہرحال دیکھتے ہیں کہ آگے اس میں کیا ڈیٹیلز آتی ہیں، اس حوالے سے بھی آپ کو جو تفصیلات ہوں گی آگاہ کرتا رہوں گا۔ دوسری اہم ترین خبر ناظرین وہ مسلم لیگ نون کے حوالے سے ہے۔ مسلم لیگ نون میں نے اپنے کل کے ویلاگ میں بھی بتایا کہ کیسے وہ ایکٹیو ہے اور کس طرح سے اب وہ NRO مانگ رہے ہیں، خود بول کر شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ NRO مانگ رہے ہیں، اور اب شہباز شریف صاحب کیا کر رہے ہیں، وہ اتنے ایکٹیو ہو چکے ہیں کہ انہوں نے آج وہ لاہور میں تھے، اور آج وہ لاہور سے اسلام آباد میں آئے ہیں، اور اسلام آباد آ کر انہوں نے ملاقات کی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات کر کے انہوں نے اوبیسلی انہیں کنونس کرنے کی کوشش کی ہے کہ جو پیپلز پارٹی اور ANP کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ ختم کیے جائیں، اور ایک مرتبہ پھر سے جو اپوزیشن ہے وہ اکٹھی ہو کر تو معاملات کو آگے لے کر چلے۔ اور اس حوالے سے کل اہم اجلاس بھی ہے PDM کا، اور اس میں تمام تر فیصلے ہوں گے، اور ایک طرح سے انہیں بھی کنونس کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ ٹھیک ہے بس اب NRO جو ہے وہ ہو جائے، معاملات ماضی کو بھولا جائے اور آگے جو ہے وہ لے کر چلے جائیں۔ لیکن میں آپ کو یہ بات پھر سے واضح کرتا چلوں کہ عمران خان صاحب کی جانب سے، وزیر اعظم عمران خان صاحب کی جانب سے یہ بات واضح کہہ دی گئی ہے، حالانکہ ان پر کافی پریشر بھی تھا، لیکن انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ کسی صورت بھی کسی چور لٹیرے کو NRO جو ہے وہ نہیں ملے گا، اور اگر لیٹ سے کسی طرح سے وہ ان کے ساتھ کوئی NRO دے دیتے ہیں تو اوبیسلی عوام ان سے بہت سخت ناراض ہوگی، لیکن یہ ایک صورت میں نے آپ کو بتائی، ایسا جو ہے وہ ہرگز نہیں ہونے والا۔ عمران خان کسی صورت NRO نہیں دیں گے، لیکن اپوزیشن دوسری سائڈ پہ اپنی طرف سے پوری طرح سے متحرک ہو چکی ہے، خاص طور پر
मरीम नवाज़ के हवाले से मैंने आपको कल के व्लॉग में भी डिटेल्स बताई कि किस तरह से उनकी जो सियासत है वो अब ख़त्म हो चुकी है। और एक और सबूत जो उसका सामने आया आज, जो शहबाज शरीफ साहब ने मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात की और अपोजिशन को और मुस्लिम लीग नून को अब वो लीड कर रहे हैं। तमाम पॉलिसीज़, तमाम हिकमत अमली जो है वो उनकी जानिब से होगी। और मरीम नवाज़ साहिबा जो हैं, जैसा कि वो एक अरसे से खामोश भी हैं और आज भी कुछ भी उनकी जानिब से नहीं आया, ना ट्विटर पर ना और किसी प्लेटफॉर्म पर, तो आगे भी वो ऐसे ही रहेंगी। उन्हें साइड लाइन जो है वो अब कर दिया गया है। तो बहरहाल इस हवाले से मज़ीद जो भी डिटेल्स होती हैं वो भी आपके साथ शेयर करता रहूँगा। अपनी राय का इज़हार कमेंट बॉक्स में लाजमी कीजिएगा। आज के व्लॉग में इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।